अस्सलाम वालेकुम पापा। वालेकुम सलाम। जी पापा, क्या टॉपिक है आज का? आज का टॉपिक जो है वो तकब्बुर करने वालों का अंजाम क्या होता है। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। बेटा, तकब्बुर का लुग़वी मानी है फ़ख्र करना, गुरूर करना, घुमंड करना, अपने आपे से बाहर निकल जाना। जो अल्लाह ताला ने इंसान को इख्तियारात दिए हैं उनसे तजावुज़ करना, लोगों के सामने ऐसी डींगे मारना कि मैं बड़ी शय हूँ, मेरा कोई भी मुकाबला नहीं कर सकता। तकब्बुर में जब वो सारी हदें क्रॉस कर लेता है तो अपने आप को अल्लाह अकबर के दर्जे पर ले आता है और दावा कर देता है कि मैं जो चाहूँ कर सकता हूँ। तमाम अफराद मेरे सामने कीड़े मकोड़ों की तरह हैं। इस गुरूर तकब्बुर में आकर बेगुनाह अफराद को कत्ल भी करवा देता है और भरी मजलिस में अपना रोब और दबदबा और खौफ फैलाने के लिए ऐसी खौफनाक सजाएं दे देता है कि लोग डर तो जाते हैं लेकिन उसको जालिम और जाहिल से पुकारना शुरू कर देते हैं। बददुआएं शुरू हो जाती हैं, अल्लाह ताला के फैसले का इंतज़ार शुरू हो जाता है, जिल्लत और रिसवाई उसका मुकद्दर बन जाती है। जो गुनाह उसने छुप कर किए होते हैं आश्कारा होने शुरू हो जाते हैं। उसका अंजाम बहुत बुरा और भयानक अमेज हो जाता है। कुरान मजीद हमें तकब्बुर करने वालों की क्या मिसालें देकर समझाने की कोशिश करता है। सूरत अल-आराफ में तकब्बुर वालों के बारे में यूं जिक्र किया जाता है कि बेशक वो लोग जिन्होंने झुटलाया हमारी आयात को और तकब्बुर किया उनसे नहीं खोले जाएंगे आसमान के दरवाजे और ना दाखिल होंगे जन्नत में, यहाँ तक कि घुस जाए ऊंट सुई के नाके में। इसी तरह हम बदला देते हैं मुजरिमों को, उनका ही जहन्नम का बिछौना होगा, उनके ऊपर उसी का ओढ़ना होगा। इसी तरह हम बदला देते हैं जालिमों को। बेटा, दूसरी मिसाल जो है अल्लाह ताला ने सूरत काफ में दी है। गुरूर अल्लाह ताला को बिल्कुल पसंद नहीं। इस सूरत में उस शख्स की मिसाल दी गई है कि जो उस वक़्त का बड़ा जिम्मेदार था, कई किस्म के बागात थे और वो इस इलाके का सरदार था। उसका जिगरी दोस्त आया, वो गरीब और मुस्तहिक था, वो इमदाद का तालिब था। जब वो उसके पास आया तो उसने बड़े तकब्बुराना अंदाज में कहा कि ये सब कुछ मेरी अक्लमंदी और दहानत का नतीजा है। उसके दोस्त ने कहा कि ये अल्लाह ताला का फजल है, उसी की वजह से तू बहुत बड़ा जिम्मेदार बन चुका है। उसने सब बातों को ठुकरा दिया और फख्र और तकब्बुर में कहने लगा कि मैंने उसको इस तरह इन बागात को तैयार किया है कि कभी भी ख़त्म ना होंगे, नस्ल दस नस्ल चलेगा। और दोस्त को हकीर जाना, यही बात तकब्बुराना थी। अल्लाह ताला को पसंद न आई और उसका खूबसूरत बाग उजड़ गया, बल्कि मिलियामेट हो गया। और फिर अपने दोस्त की बात को याद करके कहने लगा कि मैं अल्लाह ताला को भूल गया था कि काश मैं ऐसा ना करता। दूसरा बड़ा वाक़या तकब्बुर व गुरूर का वो है कि कारून का खुजाना, उस शख्स को भी इल्म व अकल पर गुरूर था, उसकी चाल ढाल में तकब्बुर था और लोगों को मजमे के सामने बड़े ठाट बाट के से जाता और जिसको चाहता बड़ा जलीलो रिसवा कर देता। अगर कोई बोलने की जुर्रत करता तो उसको ख़त्म करवा देता, उनकी जायदाद पर गासबाना कब्जा कर लेता, किसी को जुर्रत ना होती। अल्लाह ताला ने उसकी जायदाद की तफसील बहुत बड़ी जमात के खजाने की चाबियों से तशबीह दी है। यानी उस वक़्त के लिहाज से वो दुनिया का अमीर तरीन शख्स था। लोग उसकी दौलत को देखकर हसरत करने
کرتے کرتے کہ کاش ہم بھی ایسے مالدار ہو جائیں، لیکن وہ دوسری طرف سے جب ظلم کی حد ہو گئی، رعایا کی طرف سے تو ہونے لگی، تو اللہ تعالیٰ نے ایسا زلزلہ بھیجا کہ وہ اس کا تمام خزانہ زمین بوس ہو گیا۔ جو لوگ ایسے خزانے کی خواہش رکھتے تھے وہ توبہ کرنے لگے اور اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنے لگے۔ تکبر ایک ایسی بیماری ہے، جب یہ بیماری بڑھتی ہے تو حسد بھی اپنی جگہ لے لیتا ہے۔ افسوس کی بات یہ ہے کہ یہ زیادہ تر ہمارے سیاسی لیڈروں میں پائی جاتی ہے۔ ان کے چہرے دو طرح کے ہوتے ہیں۔ جب وہ اپنے انتخابات کے لیے رعایا کے پاس ووٹ لینے جاتے ہیں تو اتنی عزت و انکساری، ہمدردی، بھائی چارے کے خوبصورت الفاظ سے لوگوں کو خوب بیوقوف بناتے ہیں۔ اس وقت ایسا دکھائی دیتا ہے کہ تو بڑا مسیحا ہے، ہمارے سارے غم دور ہو جائیں گے، دودھ کی نہریں بہنا شروع ہو جائیں گی۔ اسی جوش و جذبے کی وجہ سے مختلف قسم کے نعرے اور نغمے بلند ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ یہ آئے گا تو بنے گا نیا پاکستان، یہ تو میری آن ہے، یہ تو میری جان ہے، بنے گا نیا پاکستان۔ اس طرح کے بے شمار ملی نغمے اور قسم کے گائے جاتے ہیں ان کی تعریف میں۔ جب یہ خوش آمدی لوگ سیاسی لیڈروں کے بے جا تعریف کے قصیدے پڑھنے شروع ہو جاتے ہیں، وہ پہلے تو اپنے آپ کو بڑی شے سمجھنا شروع ہو جاتے ہیں۔ بہت کم لوگ ہوتے ہیں جو کامیابی کے بعد عزت و انکساری اختیار کر کے رعایا کے کام آتے ہیں۔ ان لوگوں کی وجہ سے ابھی تک پاکستان قائم دائم ہے۔ ہماری تو دعا ہے کہ ایسے مخلص لوگ تعداد میں زیادہ ہو جائیں تو انشاءاللہ اللہ پاکستان کی ترقی کرنے لگے گا۔ تکبر کی خطرناک بات یہ ہے کہ سب سے اعلیٰ رتبہ رکھنے والا شخص دنیا کے سامنے اپنے آپ کو نیک اور پارسا ہونے کا چیلنج کر بیٹھتا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہے۔ سمجھو کہ اس کا زوال شروع ہو جاتا ہے، جس کا اسے احساس بھی نہیں ہوتا۔ اسلامی تاریخ سے علم ہوتا ہے کہ کہاں گیا شہنشاہ اکبر اعظم، جس کے لیے صدا بلند ہوتی تھی کہ تشریف لا رہے ہیں ذل سبحانی شہنشاہ معظم اکبر اعظم۔ تمام درباری لوگ رکوع میں جا کر سلام پیش کرتے، آنکھ اٹھا کر بات کرنے کی جرت نہیں ہوتی تھی۔ اگر کوئی غلطی سے کر بیٹھتا تو رعایا کے سامنے ٹکڑے ٹکڑے کر کے پھینک دیا جاتا۔ حکومت اور زندگی ختم ہونے کے بعد کون تعریف کرتا ہے ان لوگوں کی؟ جو جواب میں ملتا ہے نفی کوئی بھی نہیں۔ اصلی حقیقت تو یہ ہے۔ کہاں گیا جنرل مشرف جو کہ مکہ لہرا کر فخریہ بات کرتا، سب کچھ کو چیلنج کرتا اور کہتا کہ میرے مقابلہ کا کوئی شخص ہے تو لاؤ؟ کسی کو جرت نہیں ہوتی تھی۔ اب کوئی بھی اچھے نام سے یاد کرتا ہے۔ ان مثالوں سے ہمیں سبق سیکھنا چاہیے۔ دل و دماغ میں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ پاکستان میں کوئی تو آئیڈیل ہو سکتا ہے جس کو نمونہ بنائے۔ اس کا جواب یہ ہے کہ کوئی مائی کا لال جو قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ اور علامہ اقبال کی تعریف کیے بغیر نہیں رہ سکتا، کیونکہ وہ مخلص بھی تھے اور عزت و انکساری ان کے چہروں سے ٹپکتی تھی۔ اس لیے وہ ہمارے دلوں دماغ میں چھا گئے۔ اب ہم سب کو ایسے آئیڈیل شخص کی اشد ضرورت ہے جس کے لیے دعا اور دعا بھی کرنی چاہیے۔ اللہ تعالی ہمیں ایسے نیک آئیڈیل شخص کی ضرورت کو پورا کرے اور ہمارے پاکستان کی ترقی کے لیے وہ اچھا ثابت ہو۔ آمین۔